मरोगे तो हाथ भी बाहर नहीं रहेगा कि हाथ में कुछ तुम्हारा कोई डाल करके दे दे। जो चलो कुछ नहीं तो जो तुमने सोने का अंबार इकट्ठा किया है, कम से कम 1 तोला सोना तुम्हारे हाथ पे दे दे, जाके कब्र में रोशन कर लो। ऐसा भी तो नहीं है। जिस मालो दौलत के लिए दिन रात तुम लड़ते झगड़ते हो, कोई बतलाए ना, कोई माई का लाल भी ऐसा पैदा हुआ जो ये कहे कि नहीं मरने के बाद हम लेके जाएंगे। सबको जब मालूम है कि हम मरने के बाद भी कुछ नहीं ले जा सकते, तो आज आपसी झगड़, आपसी लड़ाई क्यों है, आपसी दुश्मनी क्यों है? और सोचने वाली बात है कि जो लोग दूसरे के दुश्मन बन के फिरते हैं ना सर, सबसे ज्यादा अगर वो किसी गैर चीजों में टाइम देते हैं तो सिर्फ वही लोग होते हैं कि अपने भाई का होने को तैयार नहीं है। और इसी के घर कोई आबा बाबा ढाबा आ जाए ना सर, तो लाखों का खर्च करने के लिए तैयार है। यानी इसका खुद का सगा भाई अगर आखिरी सांस ले रही है और इसके घर कोई पीर आ जाए और उसके सगे भाई को अगर 10,000 रुपए की जरूरत है, तो ये पीर के पीछे, यानी ये पीर तो हकीकत में ऐसे लोगों के घर आता नहीं है, यानी इसके घर कोई बाबा ताबा यही सब आता है। यानी जो अपने सही वक्त का कभी नमाज फजर भी ना अदा की हो, वो बाबा इनके घर जब आए ना सर, तो 10,000 की जगह ये 50,000 रुपए खर्च कर देंगे उस बाबा और आबा ढाबा के पीछे। लेकिन इस बेगैरत इंसान को कौन समझाए कि जिस भाई आखिरी सांस ले रहा है, उस भाई के तरफ मुंह उठा करके तक देखने को तैयार नहीं है, और ये उस बाबा ढाबा के पीछे लाखों रुपए खर्च कर रहा है। इस दलदल में जिस कदर लोग फंसते जा रहे हैं, ये लोगों को ये लगता होगा कि हम आखिरत का बहुत बड़ा काम कर रहे हैं। अरे बेवकूफों, तुम्हें कौन बतलाए कि मरने के बाद तुम्हारे कोई बाबा आबा ढाबा काम नहीं आएंगे? तुम्हारे मरने के बाद कोई आबा बाबा ढाबा के पीछे लाखों रुपए जो खर्च कियो, उसके बारे में कोई नहीं पूछेगा। लेकिन हाँ, इतनी सी बात तो जरूर है सर कि आज तो तुमने अपने भाई को ललकारते हुए उस बाबे के बाबा और ढाबा के पीछे तो खर्च करते हो, कल कयामत में ऐसे दबोचे जाओगे कि कहीं मुंह दिखाने लायक ना रहोगे। अरे यार, कोई सच्चा आशिके मुस्तफा हो तो उसकी तलाश भी ठीक ठाक होती है। यानी तुमने दिल बाबा को दिया और खुद को आशिके रसूल भी कहलाओ और कहो, ये तो हो ही नहीं सकता। ये तो 36 का आंकड़ा बन के है। आप क्या समझ रहे हो कि तुम्हारे पड़ोसी में किसी को आप परेशानियों में देख करके या परेशानियों में ढकेल करके और तुम दूसरों की अय्याशियों में अपना अय्याशी शामिल करके जिस कदर तुम अय्याशियों में डूबे रहते हो, तुम्हें क्या लगता है तुम सबसे महान हो? तुम्हें क्या लगता है तुम सबसे ताकतवर हो? तुम्हें क्या लगता है कि मेरे जैसा कोई नहीं? ये तुम्हारी सबसे बड़ी सोच जो यहां पे आई है, ये सबसे घटिया सोच है। जो रियल मुसलमान होगा वो ना रियल चीजों को समझेगा यार। खाली नाम का मुसलमान कहला दे अपने आप को, सिर्फ अपने ऊपर जो है मुसलमान का थप्पा लगा दे और खुद को मुसलमान कहे और करतूते उनका काफिर से भी बेहतर, क्या वो भी मुसलमान, वो अपने आप को मोमिन कहलाएगा? यानी तुम आपस में एक दूसरे को लड़ाओ, तुम आपस में एक दूसरे को इस कदर दलदल में फंसा दो कि दोनों लड़ते रहे, बीच में तुम अय्याशी करो और तुम्हें लगता है कि हमसे बड़ा कोई नहीं। खूब हिलो डुलो ना, ऐसे लाते लाख खाए जाओगे मरने के बाद के मुंह दिखाने लायक ना बचोगे। जितना तुमने उन बाबा आबा ढाबा के पीछे वक्त को जाय किया है ना, उतना सिर्फ अपने उसका 1% अगर उन गरीबों के पीछे आप खर्च करते
جن کے یہاں ایک وقت کے کھانے کے علاوہ کبھی دوسرے وقت کے لیے سوچنا پڑتا ہے. یعنی وہ ایسے ایسے لوگ بھی دنیا میں پائے جاتے ہیں کہ آج ان کے پاس کھانے کے لیے سامان ہے تو کل کا کوئی سامان نہیں. آخر وہ بھی تو انسان تھا. کیا تم نے حدیث کو نہیں پڑھا؟ کیا تم نے قرآن کو نہیں سمجھا؟ ہر مومن شخص بھائی بھائی ہے. کیا تم نے نہیں جانا اس چیز کو؟ کیا تمہارے اندر تھوڑی سی بھی غیرت بچی ہوئی نہیں ہے؟ بڑی افسوس آتی ہے ایسی باتوں پہ. بہت شرمندگی فیل ہوتی ہے جب ایسی بات میری ذہن پہ بات چلتی ہے. اپنے آنگن میں دو بھائی ہے تو ایک بھائی کھا کے سو رہا، ایک بھائی بھوکے سو رہا، اس کی تمہیں کوئی پرواہ نہیں، اور تم وہ بابا ڈھابا کے پیچھے لاکھوں لاکھ اڑا دو. تمہیں کیا لگتا ہے جنت آسانی سے مل جائے گا؟ بیٹا تم کو معلوم نہیں ہے یہ دنیا مکرے کی جال کی طرح ہے. اللہ نے تو قلم بھی تیرے ہاتھ میں دیا ہے، کاپی بھی، لکھنا جو ہے لکھ لے. یہ ایگزام گاہ ہے. اب ایگزام گاہ سے جب نکلو گے نا اور جب حشر کے میدان میں پہنچو گے تب پتا چلے گا کہ ہم نے اپنے ہاتھوں سے اپنی کاپیوں میں لکھا کیا ہے. تمہیں لگتا ہے کہ ہم دوسرے کو لڑا کر کے، دوسرے کو آپس میں ٹکرا کر کے سب سے مہان آپ ہیں، تو ایسے لوگوں کو لات اور جوتے کے علاوہ دوسرے دنیا میں کوئی چیز کا سامنا نہیں کرنا پڑتا ہے. اگر سامنا کہیں ہوتا ہے تو ایسے لوگوں صرف وہی سامنا ہوتا ہے کہ لات اور جوتا کھائے وہ. اور یہ افسوس کی بات ہے مسلمان کس قدر گرا ہوا فیل کرتا ہے. تم نے کہاں جا کر کے بیٹھ گیا؟ کبھی سوچا بھی تم نے ہے؟ کیا لے کر کے آیا ہے یار دنیا میں کیا لے کر کے آیا ہو؟ مرو گے تو ہاتھ بھی باہر نہیں رہے گا کہ ہاتھ میں کچھ تمہارا کوئی ڈال کر کے دے دے. جو چلو کچھ نہیں تو جو تم نے سونے کا انبار اکٹھا کیا ہے کم سے کم 1 تولہ سونا تمہارے ہاتھ پہ دے دے، جا کے قبر میں روشن کر لو. ایسا بھی تو نہیں ہے. جس مال و دولت کے لیے دن رات تم لڑتے جھگڑتے ہو، کوئی بتلائے نا، کوئی مائی کا لال بھی ایسا پیدا ہوا جو یہ کہے کہ نہیں مرنے کے بعد ہم لے کے جائیں گے. سب کو جب معلوم ہے کہ ہم مرنے کے بعد بھی کچھ نہیں لے جا سکتے تو آج آپسی لڑائی کیوں ہے؟ آپسی دشمنی کیوں ہے؟ اس چیز کو بدلیے، خدارا بدلیے. آخرت کا خیال کیجئے سر، آخرت کو نہ بھولیے، آخرت کا خیال کیجئے. سوچئے وہ دین کیا ہوگا جب سارے لوگ آپ کے پیچھے چلیں گے اور آپ سب کے کاندھے پہ چلیں گے. کیا وہ دین آپ کو نہیں دکھتا ہوگا؟ کیا وہ دین آپ نہیں دیکھ پا رہے؟ کیا اس دین کو آپ بھول گئے؟ کیا آپ نے کبھی قبرستان کی طرف جھانکا نہیں کہ یہاں بڑے بڑے دانشور، جو دانش مند لوگ تھے، جو بڑے بڑے نامور تھے، وہ بھی آج اسی مٹی کے اندر بیٹھا ہے. یہ بھول گئے کیا؟ کیا ان چیزوں کو آپ بھول گئے؟ آئیے نا، خدا کے لیے آپ بدلیے، خود کو بدلیے.